Thank you for inviting me here, Colonel Khalid Saab, CGSS, all the wonderful participants, faculty of Punjab University with whom I've had a relationship for some time, Vice Chancellor Saab, who's hosted this event, very grateful to be a part of this, and all the worthy student and other media members who are also here. It's a pleasure to be speaking to you. मैं completely बाकी सब मेहमानों की तरह या बाकी सब जो इतने मोअज़्ज़ज़ साहिबान यहाँ पे आए हुए हैं उनमें और मुझ में एक थोड़ा सा फंडामेंटल फ़र्क थोड़ा सा ये है कि मैं उम्र में उनसे थोड़ा सा छोटा, और इस फ़र्क को मैं थोड़ा सा वाज़े भी करना चाहता हूँ और इसकी बेसिस के ऊपर चंद बातें भी करना चाहता हूँ, तकरीबन वहाँ से शुरू करके जहाँ पे बासित साहब ने बात ख़त्म की थी. और Kashmir ka masla, my topic today is to speak about the legal issues, and I'm going to speak about the legal issues for just a few moments, in just a few moments, but I just want to elaborate an idea जो कि पिछली कुछ देर से तकारीर में हम यहाँ पे भी सुनते आ रहे हैं, हम पिछले 2-1 महीने से हमारे टेलीविजन के ऊपर भी सुनते आ रहे हैं, हम सियासी जलसों में सुनते आ रहे हैं. तो मेरा सबसे पहला जो कंटेंशन है वो ये है कि एक जनरेशन, मैं माज़रतन और बसद एहतराम उन लोगों के जो यहाँ मौजूद हैं और जो स्टेज पे हैं ख़ास तौर पे, मैं उनसे माज़रतन ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि एक जनरेशन जो आपको तकरीरें करती सुनाई दे रही है, इनसे कश्मीर का मसला पहले भी सॉल्व नहीं हुआ था, इनसे कश्मीर का मसला अब भी सॉल्व नहीं होगा. इनसे पाकिस्तान की इकॉनमी का मसला पहले भी सॉल्व नहीं हुआ था, इनसे पाकिस्तान की इकॉनमी का मसला आइंदा भी सॉल्व नहीं होगा. इनसे हमारी सियासत के मसाइल पहले भी सॉल्व नहीं हुए थे, इनसे हमारे सियासत के मसाइल अनफॉर्चुनेटली अभी भी सॉल्व होते नज़र नहीं आ रहे. वो लोग जो कि कश्मीर कमेटी के इंचार्ज रहे, वो आज कश्मीर के ऊपर आवाज़ उठाने की बजाय सड़कों के ऊपर चलने फिरने का, दंगा फसाद करने का की बातें कर रहे हैं. तो किससे हम उम्मीद लगाए बैठे हैं कि कश्मीर का मसला सॉल्व होगा? डॉक्टर साहब ने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि सफारतकारी ठीक नहीं हो रही. जनरल साहब ने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि हम लड़ाई ये करने के लिए तैयार हैं, हम करना नहीं चाहते, हम लड़ाई करने के लिए तैयार हैं, लेकिन अगर हम इस नहज तक पहुंचे हैं अनफॉर्चुनेटली तो इसमें ये लोग जो इस हॉल में बैठे हैं, जो स्टूडेंट्स हैं इस यूनिवर्सिटी के, और आप जैसे हज़ारों लाखों स्टूडेंट्स जो दीगर हॉल्स में, दीगर यूनिवर्सिटीज़ में बैठे हैं, आप में से किसी का कसूर नहीं है. आप यहाँ मौजूद नहीं थे जब ये पॉलिसीज़ बन रही थी. हमारी फॉरेन पॉलिसी ठीक अगर नहीं चल रही तो आपने वो ड्राफ्ट नहीं की. आपके ड्राफ्ट करने में भी कुछ वो टाइम है, आगे आने वाले वक्तों में, सालों में इंशाल्लाह ताला आपको ज़रूर मौका मिलेगा, हम सबको मौका मिलेगा. लेकिन लेट्स प्लेस द ब्लेम वेयर इट रेस्ट्स एंड लेट्स प्लेस द क्रेडिट वेयर इट रेस्ट्स एज वेल. आई एम नॉट सेइंग, इट इज़ नॉट माई केस, आई एम नॉट सेइंग कि एवरीबडी हु हैज़ बीन अ पार्ट ऑफ दिस जनरेशन has failed the generation. That's not true. हर जनरेशन के अंदर अच्छे लोग भी होते हैं, हर जनरेशन के अंदर बुरे लोग भी होते हैं. इस जनरेशन के अंदर बड़े अच्छे सियासतदान भी थे, इस जनरेशन के अंदर इतने अच्छे सियासतदान नहीं भी थे. इस जनरेशन के कुछ बड़े मायनाज ब्यूरोक्रेट सामने बैठे हैं, कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने इस जनरेशन, इस हमारे मुल्क के इंस्टीट्यूशंस को खोखला कर दिया. बट जो कलेक्टिव आउटपुट है हमारे पिछले 30 साल की, क्या वो पॉजिटिव है या क्या वो नेगेटिव है? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, काफ़ी सारी तकरीरें भी हुई, कुछ होंगी भी. सब लोग ये बात करें कि आर्टिकल 370 इंडिया ने रिवोक कर दिया, जिस वजह से हम यहाँ पे बैठे हैं. आर्टिकल 370 इंडिया ने रिवोक कर दिया. आप में से कितने लोगों ने 5 अगस्त से पहले आर्टिकल 370 का नाम सुना था? मुझे हाथ खड़ा करके बताइए. और क्यों नहीं सुना? क्योंकि वो लोग जो टीवी पे थे, वो लोग जो हुक्मरानी में थे, वो लोग जो ब्यूरोक्रेसी में थे, वो लोग जो फॉरेन ऑफिस में थे, वो लोग जो सियासत में थे, जो कश्मीर कमेटी पे थे, जो नेशनल असेंबली में थे, उन्होंने आपको कभी बताया ही नहीं कि कश्मीर का इंडिया से क्या ताल्लुक है, वो आर्टिकल 370 क्या कहता है, कैसे रिवोक हो सकता है. एक से ज़्यादा दफ़ा इंडिया ने ये प्लान बनाया. बाय द वे, बासित साहब वुड टेल यू कि एक से ज़्यादा दफ़ा इंडिया ने इन द पास्ट ये प्लान बनाया आर्टिकल 370 रिवोक करने का. हमारी कोई पब्लिक अवेयरनेस नहीं है इसके ऊपर. आज भी अगर मैं आपसे पूछूं, एंड आई एम गोइंग टू स्पीक अ लिटिल बिट अबाउट आर्टिकल 370 एंड हाउ इट फंक्शंस, आज भी अगर यहाँ पे पूछा जाए कि आर्टिकल 370 और 35A कब इंक्लूड किया गया, उसको रिवोक कैसे किया जा सकता था, बार बार में बात करते हैं कि इंडिया ने गैर आइनी तौर पे आर्टिकल 370 को रिवोक कर दिया. मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि क्या मतलब है इस बात का?
پچھلے 2 مہینے سے ہم یہ بات سن رہے ہیں. کیا غیر آئینی کیا انہوں نے ضرور کیا, اور میں ابھی آپ کو سمجھاؤں گا, لیکن کیونکہ بتایا نہیں گیا یہ کبھی, اس پہ بات ہی نہیں کبھی ہوئی. پچھلے 2 مہینے سے 5 اگست سے پہلے بھی نہیں ہوئی تھی, 5 اگست کے بعد بھی آپ کو پوری بات نہیں بتائی گئی. مجھے بتایا گیا, ہمیں بتایا جاتا ہے, اینڈ آئی ایم شیور کہ باقی بھی تمام لوگ جنہوں نے سوشل اسٹڈیز کی, پاکستان کی تاریخ کی کتابیں پڑھی ہیں, ان کو بتایا جاتا ہے کہ 1960-70 کی دہائی میں پاکستان جیسا کوئی اکانومی نہیں تھی, پاکستان جیسا کوئی ملک نہیں تھا. ہم اتنے زیادہ اکانومی ہماری اچھی تھی کہ آسیان ٹائیگرز کی جو باقی 6 اکانومیز ہیں, اگر وہ ساری اکٹھی بھی کر لی جائیں تو ہمارا گروتھ ریٹ زیادہ تھا. ہماری PIA سے مڈل ایسٹ کی ساری ایئر لائن سیکھنے کے لیے آتی تھی. یہ باتیں ہماری کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں, ہماری میڈیا کے اوپر بار بار دہرائی جاتی ہیں, سب نے سنی ہیں. تو کیا ہوا 1980s کے اندر, کیا ہوا 90s کے اندر, کیا ہوا 2000s میں, پچھلے 10 سال میں کیا ہوا, کیوں؟ اچھا, اور اسی ٹائم پیریڈ پہ جب ہماری اکانومی اور ہماری پالیٹکس اور ہماری ڈپلومسی اور ہماری گورننس کمال کے جھنڈے گاڑ رہی تھی, اور یہ بات سچ ہے کہ گاڑ رہی تھی, تو انڈیا واز نو ویئر ٹو بی سین. انڈیا کا ڈیٹ ہمارے سے زیادہ ڈیٹ تھا. انڈیا ہمارے سے زیادہ دفعہ, آج کی تاریخ بھی ایڈ کر لیں تو انڈیا ہمارے سے زیادہ دفعہ IMF کیا, اس نے ہمارے سے زیادہ ڈیٹ لیا IMF سے. کیسے ری پے کر دیا پچھلے 20 سال میں, پچھلے 15 سال میں افیکٹولی 2000 کے بعد سے پے بیک کرنا شروع کیا, کیسے ری پے کر دیا سارا, ہم کیوں نہیں کر سکے؟ اور اب کیونکہ سنسو کی بات کی باسط صاحب نے, چائنیز فلاسفر افیکٹولی, سنسو کہتا ہے کہ ایوری بیٹل از ون اینڈ لاسٹ بفور اٹس ایور فاٹ. سنسو کی کتاب ہے دی آرٹ آف وار, اس میں وہ کہتا ہے ایوری بیٹل از ون اینڈ لاسٹ before it's ever fought. So did we strategize, or are we strategizing today our diplomatic intentions vis-a-vis this region? Are we honestly doing it? آپ سارے یہاں پہ تعلیم یافتہ اور اسٹوڈنٹس اور پڑھے لکھے لوگ ہیں. اگر میں آپ سے پوچھوں کہ ہماری خطے کی فورن پالیسی کیا ہے اس وقت, پاکستان کی کیا پالیسی ہے فورن, واٹس آر پالیسی ود ایران کرنٹلی؟ So, sorry sir, I'll let General Saab answer this question. I think the response was that whatever Pindi makes is our policy. I'll let General Saab answer this question. But my only point, sir, and respectfully, sir, my point is that even agar IG Saab banaye, General Saab banaye, Basit Saab banaye, kya is mulk mein in students ko pata hai कि हमारी foreign policy है क्या, ہماری ایران کے ساتھ کیا پالیسی ہے, ہماری مڈل ایسٹ میں کیا پالیسی ہے, ہم کن ممالک کے ساتھ ہیں, ہمارے کیا اسٹریٹجک انٹرسٹ ہیں, تاکہ آپ اس ڈیبیٹ میں شامل ہو سکیں؟ یا وہ لوگ جنہوں نے 80 کی دہائی کے بعد سے اب تک ہماری ان پالیسیز کو نہ صرف خراب کیا بلکہ برباد کر دیا, ہم آج بھی انہی سے پوچھ کے واپس آگے چلیں گے کہ آگے کی کرنا چاہیے تھا سانو؟ Is that what our strategy is? Very respectfully to the people who are sitting here, but the truth is that it is a proverb that doing the same thing over and over again and expecting different results is, in one word, stupidity. May I add to that statement and say, using the same people over and over again and expecting different results is an equal amount of stupidity. We need fresh ideas in this country. We need fresh blood in this country. We need fresh thinking in this country. We need fresh diplomats in this country, we need fresh politicians in this country, we need fresh lawyers in this country, we need fresh bureaucrats in this country, we need fresh ideas in this country, because the ideas of the past 30 years are not working. They haven't worked. They've maybe worked here and there, they've worked in a specific, have I overrun my time? Sorry. They've worked maybe in ایک بڑے اچھے بیوروکریٹ ہیں, انہوں نے اپنے ڈسٹرکٹ کو بڑی اچھی سنبھالا, اب بڑی اچھی طرح سنبھالا اس 2 سال کے لیے جب وہ اس ڈسٹرکٹ میں پوسٹڈ تھے, بڑی اچھی بات ہے. ایک بڑے اچھے فارن سیکرٹری ہیں, انہوں نے اپنے 3 سال کے اندر بڑا اچھا کام کیا, بڑی اچھی بات ہے. ایک بڑے اچھا پولیٹیشین تھا, اس نے اپنے حلقے کے اندر 4 چیزیں بنوا دی, بڑی اچھی بات ہے. بٹ کیا یہ جنریشن جنہوں نے فیض احمد فیض صاحب کے قدموں میں بیٹھ کے چائے پی 60-70 کی دہائی میں اور 80-90 کی دہائی میں جو پاور میں آئی, کیا اس جنریشن نے کلیکٹیولی اس ملک کو پاس کیا یا فیل کیا؟ Have they failed this country, or have they collectively served this country? And are we expecting the same people to find us answers for the future, a future which is uncertain,
a future that we can't predict, a future in which we positively have been left behind vis-a-vis the rest of the world. If that's our strategy, my friends, then that's no strategy at all. Then that's no strategy at all. Let me try and talk a little bit about Article 370. 1949 के अंदर, in 1949, almost immediately after our independence, मैं सिर्फ 2 मिनट की इसके ऊपर बात करना चाहूँगा. हमारी पाकिस्तान इंडिया के इंडिपेंडेंस के बाद 1949 के अंदर कश्मीर के लोगों को ये इख्तियार दिया गया कि आप अपनी मर्जी से अपनी कंस्टिट्यूएंट असेंबली, कश्मीर की अपनी कंस्टिट्यूएंट असेंबली ये फैसला करे कि अगर वो इंडिया के साथ रहे या पाकिस्तान के साथ रहे तो वो कौन, या अगर वो इंडिया के साथ उसको मजबूरन रहना पड़ रहा है मिलिट्री की वजह से, तो वो कौन सी फ्रीडम्स हैं, कौन से एरियाज हैं जो इंडिया के साथ मिलके काम करना चाहती है. ये डिसाइड हुआ कि कश्मीर का अपना कॉन्स्टिट्यूशन होगा 49 में, कश्मीर का अपना फ्लैग होगा. कश्मीर के लोगों ने डिसाइड किया, कश्मीर की कंस्टिट्यूएंट असेंबली ने डिसाइड किया, आर्टिकल 370 में लिखा हुआ कश्मीर का अपना आइन होगा, कश्मीर की अपनी शहरियत होगी, कश्मीर का अपना झंडा होगा, लेकिन कम्युनिकेशन, फाइनेंस, फॉरेन अफेयर्स, इन चीज़ों पे इंडियन सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में कश्मीर में स्टेट होगी. दैट्स व्हाट आर्टिकल 370 सेज. इसके बाद 1954 में इसी 370 के नीचे आर्टिकल 35A को इंक्लूड किया गया, जिसके बाद ये लिखा गया कि कुछ लोग जो कश्मीर के अंदर रहते हैं वो वहाँ के परमानेंट रेजिडेंट्स हैं, हम उनका नंबर चेंज नहीं करेंगे. वो परमानेंट रेजिडेंट्स रहेंगे, उनके बच्चे परमानेंट रेजिडेंट्स रहेंगे, सो ऑन एंड सो फोर्थ, हम वो नंबर चेंज नहीं करेंगे. और अगर कोई बाहर से आके कश्मीर में रहना चाहता है तो आके बेशक के किराए के ऊपर मकान ले, रहे, नौकरी करे, उसको हम परमानेंट रेजिडेंसी नहीं देंगे, उसको सिटीजनशिप नहीं देंगे, उसको प्रॉपर्टी खरीदने का इख्तियार नहीं होगा. ये दोनों चीजें कश्मीर की अपनी असेंबली ने, कश्मीर के अपने लोगों ने अपनी असेंबली के थ्रू ये कानून पास किए. एंड देयरफॉर आर्टिकल 370 was the only constitutional provision, the only moral, the only legal, the only constitutional, moral, legal ethos because of which India had some control over Kashmir. That's it. There was no other reason. And the moral issue here is कि जब लोगों ने खुद अपनी constituent assembly से कश्मीर में रहते हुए कहा कि हाँ ये चीज़ें हम इंडिया के साथ मिलकर करना चाहते हैं, तो उस हद तक और सिर्फ उस हद तक इंडिया का कुछ कंट्रोल था कश्मीर के ऊपर. आर्टिकल 370 को रिवोक करने का तरीका क्या था, ये भी उसके अंदर लिखा हुआ है. आर्टिकल 370 सब क्लॉज 3 ये कहता है कि कंस्टिट्यूएंट असेंबली यानी कि आइन साज असेंबली कश्मीर की अगर ये फैसला करे तो वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को ये रिकमेंडेशन दे सकती है कि हम इस आर्टिकल को चेंज करना चाहते हैं. आइन साज असेंबली कश्मीर की अगर ये फैसला करे तो वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया से रिक्वेस्ट कर सकती है कि हम इस आर्टिकल को थोड़ा सा बदलना चाहते हैं. आइन साज असेंबली कश्मीर की ख़त्म हो गई. आइन साज असेंबली कश्मीर की पिछले 60 साल में नहीं बनी. इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि ये आर्टिकल 370 परमानेंट स्टेटस इख्तियार कर गया है. 2018 की जजमेंट इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने कहा आर्टिकल 370 परमानेंट स्टेटस इख्तियार कर चुका है. इसके बाद जब कश्मीर में कोई असेंबली नहीं थी, कश्मीर में कोई पार्लियामेंट एग्जिस्ट नहीं करती थी, कश्मीर में गवर्नर रूल लगा हुआ था, वहां पे कोई पब्लिक वॉइस एग्जिस्ट नहीं करती थी, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने कहा कि क्योंकि असेंबली को एग्जिस्ट नहीं करती तो मैं गवर्नर से पूछ लेता हूं कि क्या 370 खत्म ना कर दें. और गवर्नर से पूछ के जो प्रेसिडेंट का अपना अपॉइंटी था आर्टिकल 370 खत्म कर दिया गया. ये बात हमें उस वक्त भी पता थी जब गवर्नर राज लगा था कि ये पॉसिबिलिटी हो सकती है. उससे पहले जब जब कश्मीर में गवर्नर राज लगता रहा हमें पता था कि ये पॉसिबिलिटी हो सकती है. लेकिन अनफॉर्चुनेटली the decision makers in this country over the past 70 years just never spoke about it. Certainly never spoke about it publicly. So can we fight a war? Of course we can. Will we win that war? In all probability, inshallah ta'ala, we can. We have prophetic traditions. हमारे पास अहादीस हैं जो कहती हैं कि हम ये जंग जीत जाएंगे. हमारे पास नेमतुल्लाह शाह वली की प्रेडिक्शंस हैं जो कहती हैं हम जंग जीत जाएंगे. हमारे पास जनरल साहब भी हैं, वो भी कहते हैं कि हम ये जंग जीत जाएंगे, और मुझे यकीन है कि हम ये जंग जीत जाएंगे. हम सब ये जंग लड़ेंगे, हम सब ये जंग लड़ेंगे. लेकिन इस जंग तक आने में
اس جنگ تک ہمیں پہنچانے میں یا اس جنگ کو لڑتے وقت ہمارے کمزور ہونے کے لیے، جو ہم اکنامکلی کمزور ہیں، جو ہم پولیٹیکلی کمزور ہیں، جتنے لوگ اس چیز میں شامل تھے، اس جرنی میں شامل تھے، وہ مہربانی کر کے ہمیں یہ نہ بتائیں کہ ہمیں جنگ کیسے لڑنی چاہیے، کیونکہ ہم یہ جنگ لڑنا نہیں چاہتے تھے. ہم میں سے کوئی بندہ، جتنے اسٹوڈنٹس یہاں پہ بیٹھے ہیں، آپ میں سے کسی نے کشمیر کا کچھ نہیں بگاڑا. نہ آپ نے کشمیر کے حق میں کبھی کوئی زیادہ بات کی ہے کچھ ٹویٹس کے علاوہ، نہ آپ نے کشمیر کے خلاف کبھی کوئی کام کیا، نہ آپ نے اکانومی پاکستان کی خراب کی ہے، نہ آپ نے پاکستان کی فارن افیئرز خراب کی ہے، نہ آپ نے پاکستان کی ڈپلومیسی خراب کی ہے، نہ آپ نے پاکستان کی سیاست خراب کی ہے. لیکن یہ چیزیں خراب ہیں ہمارے ملک میں اس وقت. تو میری استدعا یہ ہے آپ سے کہ پاکستان میں ایک واٹر شیڈ مومنٹ آ چکا ہے. وہ پروجیکٹ سیاست کا، اکانومی کا، ڈپلومیسی کا، وہ پروجیکٹ جو 1980 کی دہائی میں، جس کو پروجیکٹ 1985 ایفیکٹولی کہا جا سکتا ہے، جو 1980 کی دہائی میں اس ملک میں شروع کیا گیا، جس میں بانی ایم کیو ایم سے لے کے ہمارے آج کل کے بہت سے بڑے بڑے لیڈران، کچھ جو جیلوں میں ہیں، کچھ نہیں ہیں، جو سب اس ٹائم پیریڈ کے اندر اس ملک کے اندر لیڈرز بن گئے، اس کے بعد اگلے 35 سال اس ملک کو آن اینڈ آف رول کرتے رہے. اس پروجیکٹ کی شیلف لائف ہو گئی ختم. وہ یہاں سے آگے نہیں جائے گا. 2 نہیں تو 4 نہیں تو 5 سال یہ حکومت رہے نہ رہے، لیکن ان لیڈران کے بعد اب ایک جنریشنل شفٹ آ رہا ہے ملک کے اندر. اب نئی جنریشن سے لیڈرز پک کرنے پڑیں گے. اب نئی جنریشن کو نئی باتیں کرنی پڑیں گی. اب نئی جنریشن کو نئی اکنامک پالیسیز بنانی پڑیں گی. نئی جنریشن کو نئی فارن پالیسیز بنانی پڑیں گی. نئی جنریشن کو نئی جنگیں لڑنی پڑیں گی. نئی صف بندی کرنی پڑے گی. نئی قانون سازی کرنی پڑے گی. نئی جد و جہدیں کرنی پڑیں گی. میری استدعا آپ سب سے یہ ہے کہ سب کی بات سنیں، لیکن فیصلے اپنے خود کیجیے گا، کیونکہ کچھ باتیں جو آپ کو بتائی جا رہی ہیں یہ اس پالیسی کا حصہ ہیں جس پالیسی نے ہمیں یہاں تک پہنچایا. یہ اس پالیسی کا حصہ نہیں جو یہاں سے آگے لے کے جائے. کیونکہ شاعری پہ بات ہوئی تو میں سب کی اجازت سے چند اشعار میں بھی پڑھ دیتا ہوں اسی کے اوپر کہ پہلے کی بات ختم ہو گئی، اب آگے نیا راستہ ہمیں ڈھونڈنا پڑے گا. فیض صاحب کہتے ہیں کہ صدیوں کے اسرار اطاعت کو بدلنے لازم ہے، صدیوں کے اسرار اطاعت کو بدلنے لازم ہے کہ انکار کا فرمان کوئی اترے، اور سنو کہ شاید یہ نور سیکل ہے اس صحیفے کا حرف اول جو ہر کسو نہ کسے زمیں پر دل گدایان اجمعین پر اتر رہا ہے فلک سے اب بھی. اور سنو کہ سر قلم یہ زل کے ہمیں تمہیں بندگان و بے بس امیر بھی ہیں کبیر بھی ہیں. اور سنو کہ ہم بے زبان و بے کس نذیر بھی ہیں بشیر بھی ہیں. تو ہر ایک کل الامر کو صدا دو کہ اپنی فرد عمل سنبھالے. اٹھے گا جب میں سر فروشاں پڑیں گے دار و رسم کے لالے. کوئی نہ ہوگا کہ جو بچا لے، جزا سزا سب یہیں پہ ہوگی، یہیں عذاب و ثواب ہوگا. یہیں سے اٹھے گا شور محشر، یہیں پہ روز حساب ہوگا. بہت شکریہ.